अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर खैरियत से होंगे। और आज का रिव्यू एंड रिएक्शन करते हैं स्टार्ट। आज सितारा की वीडियो आई है जिसमें उसने दिखाया है कि उनके जो भाई हैं वो आए हैं और नज्जो साहिबा हैं साथ में। बड़ा कुछ और बड़े गिफ्ट लेके आई हैं, सब्जियाँ, मैंगो और बहुत से लवाजमात, कुछ गिफ्ट्स लेके आई हैं जिसको सितारा बड़े शौक़ से दिखा रही थी। मगर यहाँ पे मैं उनसे एक सवाल पूछूंगी कि आपके ख़ानदान में बहुत से गरीब लोग हैं जो कि मुस्तहिक हैं आपकी इन चीज़ों के। जो आपके पास दौलत है, पैसा है, एक्स्ट्रा आप पानी की तरह बहा रहे हैं, उड़ा रहे हैं, तो आप क्या उन लोगों को नहीं दे सकते ये पैसा? जैसे कि आप ही के ख़ानदान में एक चाचा रईस अनवर है। बेशक आप लोगों की फ़ैमिली में उनका एक किरदार गरगट जैसा है जहाँ पे पैसे को राम राम है, मगर पैसे को भी राम राम करके उनको हासिल कुछ नहीं हुआ। उन्हों की सोच की तकसीम ऐसी है ना कि पैसे को पैसा इसलिए कहा जाता है। अब नज्जो की ही मिसाल ले लें या फ़ारूक की ही मिसाल ले लें कि सितारा जो है ना वो अमीर है, वो अपने घर में खुश है, अपने उसके साथ अपनी व्लॉगिंग की वजह से वो बहुत चढ़ गई है, तो सब उसको शॉर्ट आउट लेने के लिए या उसको खुश करने के लिए भागे भागे जाते हैं, उसके चैनल में आने की कोशिश करते हैं, अपने व्लॉग में आने की कोशिश करते हैं, शॉर्ट आउट लेने की कोशिश करते हैं और उसको खुश करने के लिए इतनी दूर से मुंह उठा कर आ गए हैं। चले मेहमाना भाई है, भाभी है, वो आई हैं, आते हैं, भाई भाभी आते हैं, मिलते हैं, उनको गिफ्ट तोहफ़े देते हैं, भाई लेके आते हैं। मगर दूसरी तरफ अगर आप इस चीज़ को देखें कि पंजाब में पास ही उनके चचा रहते हैं, उनकी आज एक वीडियो आई है, मुझे गुस्सा भी उनकी कुछ बातों पे आ रहा था, मगर मुझे एंड पे उन पे दुख भी हुआ कि वो शुगर पेशेंट है, उनके हाथ पे इतने निशानात बने हुए, शुगर की वजह से उनका हाथ ख़राब हो रहा है, उनकी बाजू ख़राब हो रही है, और वो रो रहे थे कि मेरी औलाद नहीं है, अगर मेरी औलाद होती तो शायद मुझे अब देखती। मतलब उनकी हिस्ट्री मुझे पता चली है कि उन्होंने 2 बच्चे पाले हुए थे, जो पहले एक छोड़ के चला गया, फिर दूसरा भी चला गया, अब वो अकेले पंजाब में रह रहे हैं। और पंजाब में कितनी सख्त गर्मी है और पंखे की भी वो दुहाई दे रहे थे कि मेरा एक पंखा तक ख़राब है। यहाँ पे आप एक चीज़ सोचें कि सितारा इतनी खा पी रही है, भरी हुई है हर चीज़ से, इतना एक्स्ट्रा ओवर चीज़ें लेके आ रही, कभी ज्वेलरी लेके आ रही, कभी कपड़े लेके आ रही, इतनी उसके घर में जगह नहीं है कि उन चीज़ों को कहीं समेट ही ले, वो बिखरी पड़ी होती हैं चीज़ें। एक ऐसा उसने रूम रखा हुआ है कि जहाँ अक्सर वो राउंड लगाती हैं तो वो बिखरी हुई नज़र आती हैं वो चीज़ें। तो यहाँ मेरा उससे एक ये क्वेश्चन है कि तुम्हें इतना नहीं शर्म आती कि उस बूढ़े बंदे को, जैसा भी है वो कोई, तुम्हारा तो उसने हमेशा साथ ही दिया है, चाहे वो झूठा ही क्यों ना हो, साथ ही हमेशा उसने दिया है। और तुम्हारी वजह से उसने सलमा को गंदा किया, हालांकि वो आप दोनों ही उसकी भतीजियाँ लगती हो, दोनों ही उसके लिए एक बराबर हो, मगर फिर भी उन्होंने सलमा का साथ कभी भी नहीं दिया, उन्होंने सितारा का साथ दिया है। और उसके बावजूद सितारा फुल इग्नोर करके उनको बैठी हुई है और अपनी, कहते हैं ना, आग लगी बस्ती में सितारा अपनी मस्ती में, वो हाल है। इंसानियत के ही नाते आप अपने चचा को देख लेती कि चले वो एक इंसान है, बीमार है, बड़ा सपोर्ट किया है उन्होंने आपको। अब उन्होंने आज की वीडियो में दिखाया जी सितारा ने अपने बाल काटे थे, लोगों ने उसे ट्रोल किया है, अच्छा नहीं किया, उसने तो एक प्रैंक किया था और लोग उसको माजी के साथ जोड़ रहे हैं। यहाँ पे भी उन्होंने आपका दिफा किया, फिर उन्होंने आपकी खातिर कई बार सलमा के साथ बहुत बदतमीज़ी की, वीडियो बनाई और रिएक्शन दिए उन्होंने सलमा के लिए। बल्कि आज भी उन्होंने सलमा को नहीं छोड़ा कि जी भाई भाभी उधर सऊदी अरब में गए हुए हैं, बड़े खुश हैं, और सलमा भी आजकल उनकी वीडियो में थोड़ी थोड़ी नज़र आ रही है। चले कोई बात नहीं, वो भी उनकी बेटी है, अगर वो उस व्लॉग में आ रही हैं तो फिर क्या हुआ। यहाँ मुझे चचा अनवर की बात बहुत बुरी लगी कि वो भी आपकी भतीजी है, सितारा भी आपकी भतीजी है। देखा जाए तो ये लोग भी सिर्फ पैसे वाले को राम राम कहते हैं, जैसे नज्जो और फ़ारूक पैसे को राम राम कर रहे हैं ना, इसी तरह ये भी राम राम करने की कोशिश कर रहे हैं। इस हालत में आने के बावजूद, इतनी बीमारी के बावजूद, इस एज में आने के बावजूद, इन्होंने गलत को गलत नहीं कहा, सही कहा है, और सही को गलत कहा है। अब अगर कल को उनको कुछ हो गया, अल्लाह ना करे, फोत हो गए या ज़्यादा बीमारी बढ़ गई, तो यही वो औरत है जो भागी भागी जाएगी, जिनको कंटेंट मिल जाएगा और कैमरा घुमाएगी कि ये मेरे चचा थे, मुझे घुमाते थे, मुझे पिराते थे, अपने कंधों पे बिठाते थे, मेरे लिए इन्होंने ये किया, मेरे लिए इन्होंने वो किया। तो सबसे पहले कंटेंट लेने का तो इनके ख़ानदान में बेड़ा ही इन्होंने उठाया हुआ है कि पहले ये कैमरा उठाएंगी, ये कंटेंट बनाएंगी, ये व्यू लेंगी, बाद में जो बच जाएगा ना वो बाकी दिखाएंगे। मतलब कि इनका इतना रोब है, इतनी ये लड़ाकी और ख़ुद गरज टाइप की हैं कि जब तक ये अपना कंटेंट खुद यूज़ ना कर ले या किसी चीज़ को खुद इस्तेमाल ना कर ले, वो किसी और को उसकी परमिशन नहीं है कि वो इस्तेमाल कर ले। तो वो जिस तरह दिखा रहे थे कि उनका पंखा नहीं है, पंखा ख़राब है, बहुत बुरी हालत है घर की भी,
تو مجھے لوگ کہتے ہیں مشورہ دیتے ہیں کہ آپ دوسری شادی کر لیں، میں تو ایک بیوی کو نہیں سنبھال سکتا. بڑی انہوں نے ڈیٹیل میں بات بتائی کہ ہم گھر کو ہی پورا کر لیں تو بڑی بات ہے. تو مطلب پورے خاندان میں ہر بندے نے 2 2 3 3 شادیاں کی ہیں. وہ بیچارے ایک بیوی کو ہی نہیں سنبھال سکتے، بے اولادیں ہیں. انسانیت کے ناطے ہی آپ کو اللہ نے اتنا پیسہ دیا ہوا ہے تو ان کو پوچھ ہی لیں. کل کو افسوس کرنے سے بہتر ہے کہ آج ہی ان کی ستارہ کو چاہیے چلیں اور کچھ نہیں تو اپنے بوڑھے چچا کی دادرسی ہی کر لیں، تھوڑی سی مدد ہی ان کی کر دیں. اب دیکھیں ان کے ہی خاندان میں ان کی جو جٹھانی تھی رابعہ باجا، وہ کس طرح لوگوں سے فنڈنگ لیتی رہی ہے، مسجد کے نام پہ، غریبوں کے نام پہ اکٹھا کرتی رہی ہے. اب اس نے اپنا گھر بنا لیا، اتنا گولڈ خرید لیا ہے. اگر اس کے پاس اتنا ہی پیسہ تھا تو اس نے خود کیوں نہیں مسجد میں دی ہے، خود کیوں نہیں ہیلپ کی کسی کی؟ اتنا گولڈ اور اتنا سب کچھ اور گھر بنانے کے پیسے کہاں سے آئے؟ آخر اس نے مسجد کے نام پہ، غریبوں کے نام پہ فنڈنگ اکٹھی کی ہے تو اتنا کچھ کیا ہے. ان کا سارا خاندان ہی فنڈنگ کے نام پر چل رہا ہے. جیسے کہ ستارہ خود ہو گئی، گھر کھڑکی اور دروازے میں کھڑی ہوگی، بارش ہو رہی ہے اور دیکھ رہی ہے آسمان کی طرف، کبھی ماں سے دعائیں کروا رہی ہیں، امی جی دعا کریں کہ مجھے اللہ میرا ڈریم ہاؤس دے، ایک ہاؤس، اور کبھی دوسرا ہاؤس، تیسرا ہاؤس. نماز پہ کھڑی ہو کر یا بیٹھ کر نماز پڑھ کر اللہ سے شکرانے کے نفل ادا کر کر شکر نہیں ادا کر رہی کہ اتنا کچھ مل گیا ہے. اللہ سے دعا کرے کہ مجھے اللہ دے. کھڑکی میں کھڑی ہو کر، بارش کے آگے کھڑی ہو کر جی دعا کریں مجھے ڈریم ہاؤس مل جائے. مطلب ڈریم ہاؤس ہی نہیں مکمل ہو رہے، اتنے ہاؤس لینے کے بعد ابھی بھی ڈریم ہاؤس. اپنے سے ذرا نیچے دیکھیں جن کے پاس گھر تک نہیں ہے، جو کرائے کے گھروں میں رہ رہے ہیں، اور کچھ تو بیچارے ادھر ادھر جو ہے نا شیلٹرز ہوم میں رہ رہے ہیں، جن کے پاس کوئی ٹھکانہ ہی نہیں ہے. دوسری طرف دیکھا جائے تو ان کے جو سلمان ہے، انہی کی فیملی کے جو لش پش رم پم ہے، وہ ایسے فنڈنگ اکٹھے کرتے رہے، مجھے سٹیکرز دیں، مجھے یہ دیں، مجھے وہ دیں، میرے پاس بائک نہیں ہے، میرا گھر کی حالت بہت خراب ہے. وہ بھی اسی طرح فنڈنگ اکٹھی کرتے رہے اور بس اڑاتے رہے. پھر اس کے بعد فاطمہ سامنے آ گئی، دلبر کی بیوی، اور وہ اپنے رونے لگ گئی کہ دیکھیں میرے خرچہ خراجات پورے نہیں کرتے، اور یہ ہے ہو گیا اور وہ ہو گیا. تو پھر وہ رونے دھونے لگ گئی. اب فنڈنگ کا تو مجھے نہیں پتا انہوں نے لی ہے کہ نہیں لی، مگر یہ سب ایک دوسروں کو دیکھ کے یہی ڈرامے بازی انہوں نے سیکھی ہوئی ہے. تھم نیل بھی تقریباً ایک جیسے بناتے ہیں، کنٹینٹ بھی تقریباً ایک جیسا ہے، پرینک کے طریقے بھی انہوں نے ایک جیسے دیکھے ہوئے ہیں، اور فنڈنگ اکٹھی کر رہے ہیں، لوگوں سے سٹیکرز کے نام پر لے رہے ہیں، لوگوں سے ویو کے نام پر لے رہے ہیں، لوگوں سے ویسے ہی بیک جو ہے نا بیک پینل اس کے پیچھے وائی ٹی کے پیچھے لوگوں سے اکٹھا کر رہے ہیں، ہمدردی کے نام پہ، معصومیت کے نام پہ، مظلومیت کے نام پہ، اور یہی ان کا وتیرہ ہے. تو یہ جی ہوگی فاطمہ اور سلمان اور ستارہ، خود رابعہ باجا اور ان کے فیملی کے اور بہت سے لوگ، جیسے کہ حاجی غلام محمد، انہوں نے بھی یہی کہہ کے چینل کھولا تھا کہ میں جی غریبوں کی مدد کروں گا اور یتیم خانے میں دوں گا جب میرا چینل کھلے گا. بعد میں ان کا ایک چینل چھوڑ دوسرا چینل بھی بن گیا، مگر ان کے پیسوں کا کچھ پتہ نہیں چلا کہ ان کے پیسے کدھر جا رہے ہیں. مطلب اقامے کے لیے پیسے نہیں ہیں میرے پاس، ادھر جانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، اقامہ بنوانے کے پیسے نہیں ہیں، وہ بھی آئے دن کوئی نہ کوئی شوشہ چھوڑتے ہی رہتے ہیں. ان کے پاس پوری زندگی سعودی عرب میں گزارنے کے باوجود، زمینوں کے ہونے کے باوجود، رینٹ پہ گھر دینے کے باوجود ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، اور اوپر سے یہ لوگ کہتے ہیں کہ لوگ ہمارے نام کا کھا رہے ہیں. تو استغفار، اللہ کی ذات ہے دینے والی، آپ کون ہوتے ہیں دینے والے؟ آپ کس کے نام کا کھا رہی ہیں؟ آپ بھی تو یہ بتائیں نا. وائی ٹی پہ اپنے آپ کو ننگا کر کے، خاندان کو ننگا کر کے بیٹھی ہوئی ہیں اور کھا رہی ہیں. نا آپ کو یہ شرم ہے کہ کل کو میرے بچے بڑے ہو کر یہ دیکھیں گے؟ بڑے ہو کر کیا دیکھیں گے؟ وہ آپ نے خود ان کو، اپنے بچوں کو ان چیزوں میں انوالو کر دیا ہے. خود آپ لوگوں نے نیکی راہ میں اور اللہ کی راہ میں نہیں دینا، صرف لوگوں سے فنڈز اکٹھے کرنے ہیں، شاپنگ کرنی ہے، عیاشی کی زندگی گزارنی ہے، اور آپ لوگوں نے پھر بھی منہ بنا کر دکھانے ہیں کہ ڈریم ہاؤس مکمل نہیں ہوا، گھر نہیں لیا ابھی تک، ابھی یہ چیز رہتی ہے، ابھی وہ چیز رہتی ہے. مطلب کہ اتنے کچھ ہونے کے باوجود سب کچھ رہتا ہے. اب بات کریں گے فاطمہ پر. فاطمہ کی ڈرامے بازیاں. فاطمہ نے اپنے ولاگ میں کہا ہے کہ جی میں اکیلی اس لیے گئی، بغیر ہم سفر کے بھی بندہ جا سکتا ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے اگر ہم سفر نہیں ہے، ہر وقت ضروری تو نہیں ہم سفر کے ساتھ جایا جائے. فل ڈرامے بازی کی ہے اس نے، لوگوں کو دکھا رہی ہے کہ میں کتنی بیچاری ہوں. دلبر اپنی اس بیوی کے ساتھ چلا گیا، میرے ساتھ نہیں گیا. اور دلبر میں اپنی ویڈیو میں کہا ہے کہ جی اس کے بھائی کے ساتھ میری لڑائی ہے اور یہ اپنے بھائی کے گھر جا رہی تھی، اس لیے میں اس کے ساتھ نہیں گیا. اور ثنیہ بھی آپ کو پتہ ہے کافی عرصے سے گئی نہیں تھی، جب سے وہ شفٹ کر کے آئی ہے، اور اس کی بیٹی اسے یاد کر رہی تھی. ظاہر ہے اس کی بھی ماں ہے، وہ یاد کر رہی تھی، تو وہ اپنی شوہر کے ساتھ ادھر چلی گئی. وہ تو اکیلی جانا چاہ رہی تھی مگر دلبر نے مناسب نہیں سمجھا. فاطمہ کے ساتھ تو پھر بھی بابر ہے، دلبر کے ابو ہیں، وہ اس کو چھوڑنے جا سکتے ہیں، وہ ساتھ جا سکتے ہیں. ثنیہ کے ساتھ کون تھا؟ تو نا ذرا فاطمہ کو بھی سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے. ہر بات پہ نا بیچارگی نہیں دکھانی چاہیے، مظلومیت اور معصومیت نہیں دکھانی چاہیے، ستارہ کی کاپی نہیں کرنی چاہیے. اب لوگوں کو بہت
जो है ना समझ आ चुकी है, बहुत समझने लग गए हैं लोग कि ड्रामे बाजी चल क्या रही है और क्या चल रहा है यहाँ पर। तो इसलिए ना ज़रा आप ख्याल से वीडियो डाला करें, सोच समझ के डाला करें कि जो पीछे आपने झूठ बोले हैं ना वो आगे आके हमने सच नहीं बोलना, हमने उसी लाइन पे चलना है, क्योंकि आप खुद ही अपने आप को एक्सपोज कर देते हैं। तो कैसा लगा मेरा आज का रिएक्शन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम। अल्लाह हाफिज़।